न्यूट्रिशन ही नहीं है तो यही गुर्बत है। तो जिधर तकरीबन आधी हमारी आबादी आज इस स्टेट के ऊपर है, तो इसके लिए एक तो हम इंशाल्लाह एक ज़बरदस्त पहली दफ़ा पाकिस्तान में एक कोऑर्डिनेटेड पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम लेके आ रहे हैं। एक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के नीचे होगा, दूसरा पॉवर्टी एलिवेशन डायरेक्टली हमारे प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट के अंदर होगा, ताकि ऊपर से हम ये सारी कोऑर्डिनेटेड एफर्ट सारी डिपार्टमेंट्स जो भी गुर्बत में कम करने में करती हैं उन सारों को एक जगह से कोऑर्डिनेट करें, और जो भी मसले बिजनेसेस को आते हैं वो भी एक जगह से हम आपके मसले हल करें। और हमने जो ये क्राइसिस में एक्सपोर्ट्स की बात कर रहा था, हमने फैसला किया आते साथ ही जो हमें बाहर फ्रेंडली ममालिक में जाना पड़ा अपने फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को बोल्स्टर करने के लिए, और ये जो सारा IMF का नेगोशिएशंस अभी चल रही हैं, तो ये शर्म की बात है कि यहाँ 24 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट्स हैं 21 करोड़ पाकिस्तानियों की। इसलिए हमने अब पूरी कोशिश करेंगे, जो इन्होंने हमारी फाइनेंस टीम ने जो फैसला किया कि हम अपनी एक्सपोर्ट्स को बूस्ट देने के लिए उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड लेके आएंगे, जो कंपेटिटर्स है सब कॉन्टिनेंट में, उसके ऊपर इंशाल्लाह पूरा जोर लगा रहे हैं। आपके लिए वैसे आसानियां पैदा करेंगे। ये जो हमारा BOI बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का जो ऑफिस अब होगा, ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जो सारा हम स्टेप्स लेंगे आसानियां पैदा करने के लिए। उसके अलावा जो हमने अभी बड़े ताकत से हम अब बड़े भरपूर तरीके से आएंगे, वो जो है मनी लॉन्ड्रिंग। ये कनेक्टेड है मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ, क्योंकि इनको एक ही तरह टैकल करेंगे, मनी लॉन्ड्रिंग और स्मगलिंग। ये दोनों हमें इफेक्ट करती है। मनी लॉन्ड्रिंग, यहां से डॉलर्स बाहर जाते हैं, अब हमें तादाद पता चल रही है कि किस तरह स्मगल होकर डॉलर्स बाहर जा रहे हैं। उसके अंदर हम अफगान ट्रांजिट ट्रेड के ऊपर भी देख रहे हैं कि हम अफगानिस्तान से कैसे बात करें कि जिस लेवल की स्मगलिंग है। और दूसरा कि ये इसका जो इम्पैक्ट पड़ रहा है हमारी इंडस्ट्री के ऊपर, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर, ये स्मगलिंग का कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो इंशाल्लाह ये पूरा अब हम सारी एजेंसीज जो रिस्पॉन्सिबल हैं सबको हम एक ही हमने इकट्ठा किया हुआ और एक पूरी पॉलिसी लेके आ रहे हैं, स्मगलिंग भी रोकने के लिए और मनी लॉन्ड्रिंग भी रोकने के लिए। हमने ओवरसीज पाकिस्तानी जो है रेमिटेंसेस, उसके लिए भी पूरे स्टेप्स ले रहे हैं कि उनके लिए आसानी करें कि लीगल चैनल्स के थ्रू वो रेमिटेंसेस भेजें, ताकि हमारा ये जो प्रॉब्लम है डॉलर शॉर्टेज का, ये ख़त्म किया जाए। इन्वेस्टमेंट के लिए मैं थोड़ा सा वक्त है, लेकिन मैंने देखा ही नहीं 3-4 महीने में कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए। नंबर 1 जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन जो पाकिस्तान की है, CPEC एक और वजह है कि वो लोग इंटरेस्टेड हैं, बड़ी मार्केट्स हैं। दूसरा कि जो पाकिस्तान का यंग पॉपुलेशन है, 12 करोड़ पाकिस्तानी 30-35 साल से कम है, इससे ये बड़ा बाहर इंटरेस्ट है, और वो समझ रहे हैं कि और माशाल्लाह आ रहे हैं हमारे पास, वो समझते हैं कि करप्शन के ऊपर क्योंकि गवर्नमेंट काबू पाएगी, उसके लिए हमारे पास बड़ा इंटरेस्ट है इस वक्त इन्वेस्टमेंट का। मिनरल्स की आपने बात की, अभी आज ही हम वो डिस्कस कर रहे थे जो रेको डिग का सारा सिलसिला है, लेकिन जो बलूचिस्तान में इस वक्त कॉपर रिजर्व्स हैं, फिर जो अभी दूसरी डिस्कशन आ रही थी, हमें आइडिया नहीं था कि थर में एक्चुअली किस क्वालिटी के रिजर्व्स हैं, हमें किसी को आइडिया नहीं था कोयल का। तो पाकिस्तान एक रिसोर्स रिच मुल्क है, इसमें सिर्फ हमने मदद करनी है इन्वेस्टर्स की, पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टर्स हैं जो पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उनके लिए आसानियां पैदा करनी है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जो हमने आज चीजें सुनी हैं, वो जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, उसमें जो टैक्स के ऊपर बातचीत हो रही थी, मैं ये सोचा जिस तरह कि वो टैक्सेशन सिस्टम है, मैंने रियलाइज किया कि कोई बड़ा ही, या तो पाकिस्तान से बड़ा प्यार करने वाला आदमी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करेगा, या वो मजबूर होगा तो वो और कहीं जा नहीं सकता, या उसके पास पैसा इतना होगा कि वो ये सारी चीजें पैसे देके ओवरकम कर सके, या फिर वो 2 नंबरी करके पैसा बनाएगा। लेकिन जो जिस इन्वेस्टर के पास चॉइसेस हैं, जिस तरह का हमारा सिस्टम इवॉल्व हो चुका है, बड़े मुश्किल होता है कि
انویسٹر پاکستان میں اس ٹیکس رجیم اور یہ جو ساری ایشوز ہیں جو ڈفرنٹ اب پروونسز اور سینٹر کے اندر جو ڈفرنٹ ٹیکسز ہیں رجیمز بھی ڈفرنٹ بن گئی ہیں قانون بھی بن گئے 18th امینڈمنٹ کے بعد تو ہم نے یہ ارادہ کیا کہ ہم یہ سارا سنتھسائز کریں گے یہ ساری چیزوں کو اور ہم نے اپنے آپ کو ٹائم فریم بھی دیا ہے اور انشاءاللہ آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی یہ جو ابھی ایک اور ہم نے فیصلہ بڑا فیصلہ کیا کہ یہ جو ٹیکس کلیکشن اور جو ٹیکس پالیسی ایک ہی جگہ پہ تھی وہ ہم نے کیبنٹ نے بھی فیصلہ کیا ہم نے اس کو سیپریٹ کر دیا ہے پالیسی علیحدہ کر دی ہے کلیکشن علیحدہ کر دی ہے اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ جو کلیکشن کرتے کرتے ہم نے اپنی انڈسٹری کو تباہ کر دیا کلیکشن کے اوپر صرف زور ڈالتے ہوئے تو جب علیحدہ کیا تو اب پوری پالیسی بنے گی کہ ہم نے کیسے اپنی انڈسٹری اور خاص طور پہ مینوفیکچرنگ کو اٹھانا ہے اور کیسے اس کا کوئی کنیکشن ٹیکس کلیکشن سے نہیں ہونا چاہیے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ سب آپ کے پاکستان بزنس کاؤنسل سے انشاءاللہ میں میٹنگ بھی کروں گا آپ سے کیونکہ ہم ریگولر آپ سے کانٹیکٹ رہیں گے اور آپ سے پوچھتے رہیں گے کہ کیا جو ہم کہہ رہے ہیں آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں بزنس کرنے کے لیے انویسٹ کرنے کے لیے اور آپ سے مسلسل انپٹ لیتے رہیں گے کیونکہ میں آخر میں یہ پھر سٹریس کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی معاشرہ آگے ترقی نہیں کر سکتا جب تک وہ ویلتھ کریشن کے اوپر اور پروفیبلٹی کے اوپر جب تک وہ ایمفسائز نہ کرے یہ میں پہلی دفعہ مہاتر محمد سے ملا تھا 20 سال پہلے اس نے مجھے سب سے پہلے یہ بات کہی تھی اس باری ہم دبئی میں شیخ محمد سے ملے شیخ محمد نے ایگزیکٹلی یہی بات کی اس نے کہا کہ میرے باپ نے مجھے ایک چیز سکھائی تھی کہ جب تک لوگوں کو پیسہ بنانے دو جب لوگ پیسہ بناتے ہیں اور لوگ آتے ہیں پیسہ بنانے کے لیے فنڈامنٹل چیز یہ ہے کہ جب تک ایک معاشرے میں آسان نہ ہو پیسہ بنانا لوگ آتے نہیں ہیں تو انشاءاللہ وہ آپ پھر سے آنے والے دنوں میں آپ ایک بڑا فرق فیل کریں گے آپ ایک مختلف کلچر دیکھیں گے پاکستان میں کیونکہ ہمارا میرا مقصد ہے کہ غربت اٹھانے کے لیے ہمیں ویلتھ کریشن کی ضرورت ہے بہت بہت شکریہ پاکستان اکنامک فورم سے وزیر اعظم عمران خان خطاب کر رہے تھے ہمیں دوسروں پر انحصار کرنے کے دائرے سے باہر نکلنا ہوگا غربت کے خاتمے کے لیے بزنس کمیونٹی کو مراعات مزید دینا ہوں گی جب بزنس کمیونٹی زیادہ ارن کرے گی ماحول سے فائدہ اٹھائے گی تبھی غیر ملکی سرمایہ کاروں کی آمد بھی بڑھے گی اور پاکستان میں غربت میں خاطر خواہ کمی کرنے میں مدد جی بالکل سب سے زیادہ سٹریس ہی ان کا اس بات پر تھا کہ ملک میں جو ہے وہ ویلتھ کریشن کی جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ سرمایہ کاری کریں ہاں اس کے ساتھ ہی پروگرام مکمل ہوا اپنے میزبان زبیر احمد صدیقی اور ہما ملک کو دیجیے ہماری پوری نیوز ٹیم کے ہمراہ اجازت مزید نیوز اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اگر خشک سالی کی زد میں آئیں تو زندگی موڑ لیتی ہے آج صرف 1000 کیوبک میٹر پانی رہ گیا ہر پاکستانی کے حصے میں 7 سالوں میں یعنی 2025 میں پاکستان میں خشک سالی شروع ہو جائے گی جو سیف لیول ہے وہ 120 دن ہے ہمارے پاس صرف 30 دن کی پانی کی سٹوریج کی کیپیسٹی زندگی کا تسلسل ہمارے آبی ذخائر ان کی ترقی ہم سب کا قومی فریضہ آؤ ہم سب مل کر یہ ذمہ داری نبھائیں